ईरान ने अमेरिका को एक बहुत ही तारीखी नाकामी से दो चार कर दिया है। एक बहुत बड़ी शिकस्त है जो अमेरिका के खाते में पड़ गई है, उसके हिस्से में आ गई है, क्योंकि मशरक़ वस्ती की एक बहुत ही अहम सरजमीन से उसके कदम मुकम्मल तौर पर उखड़ चुके हैं। और उसका एक सबूत ये है कि उसका फ़ौजी रीजनल जो हेड क्वार्टर था, फ़ौजी हेड क्वार्टर, वो अब शिफ्ट कर दिया गया है। और ये ज़मीन है उर्दून की, जहाँ से ये फ़ौजी हेड क्वार्टर इसराइल मुंतकिल कर दिया गया है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। ईरान मुसलसल हमले कर रहा था और उसने जॉर्डन को मुसलसल निशाने पर रखा हुआ था। और लोग पूछ रहे थे कि जॉर्डन की अहमियत क्या है, उर्दून में ऐसी क्या ख़ास बात है जो अमेरिका पर मुसलसल हमले किए जा रहे हैं। और सबसे ज़्यादा पिछले दिनों में जो अटैक्स किए गए हैं और बहुत ही कारी वार किए गए हैं, वो मुख्तलिफ़ जॉर्डन की एयर बेसिस पे किए गए हैं। इसकी क्या वजह है? इसकी बहुत बड़ी वजह ये थी कि वहाँ पर अमेरिका के कदम सबसे ज़्यादा मजबूत थे और दरमियान में थे, क्योंकि एक तरफ इसराइल था और दूसरी तरफ ईरान था। और अगर ईरान पर एक बहुत बड़ा हमला जब कभी किया जाना था, उसके लिए उर्दून की ज़मीन को इस्तेमाल किया जाना था, उसकी एयर बेसिस को इस्तेमाल किया जाना था, और दूसरा हमला उसके बिल्कुल बराबर में इसराइल से किया जाना था। इसलिए अमेरिका के कदम वहाँ उखाड़ना बहुत ज़रूरी थे और इसीलिए ईरान ने मुख्तलिफ़ अस्करी हिकमत अमलियों के ज़रिए मुसलसल उर्दून को निशाने पर रखा हुआ था। और अब ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामनाई, उनके एडवाइज़र मोहसिन रज़ाई ये बता रहे हैं ईरान के एक टीवी को कि वहाँ पर जो उसने फ़ौजी हेड क्वार्टर है अमेरिका ने वो मुंतकिल कर दिया है उर्दून से इसराइल। और इसका मतलब ये है कि वो अब हमले नहीं सह सका। ईरान जो बहुत ज़्यादा हमले कर रहा था उर्दून पे, उसने बहुत ज़्यादा और बहुत गैर मामूली नुकसान पहुँचाया अमरीकी मफादात को, अमरीकी असासों को, और उसकी एयर बेसिस पे तबाही की वो दास्तान रकम की कि उसके बाद अमरीका का कॉन्फिडेंस ही छिन गया और उसको अंदाज़ा हो गया कि हम अब यहाँ एतमाद के साथ नहीं बैठ सकते, और अगर हमने यहाँ मज़ीद बैठने की कोशिश की तो ईरान के मिसाइल और ड्रोन्स हमें मुसलसल निशाना बनाते रहेंगे और एक एक करके हमारे कीमती फ़ौजी असासों का शिकार करते रहेंगे। ईरान ने बहुत ही ज़बरदस्त हिकमत अमली का मुज़ाहरा किया पिछले कुछ दिन के दौरान, और ख़ास तौर पे मुवाफ़िक़ सल्ती एयर बेस जो है उसको मुसलसल निशाने पर रखा, उसको मुसलसल वहाँ पर हमले किए गए। और वहाँ पर हमले इस तरह तोड़ कर किए गए कि अमेरिका के ख़ुद भी समझ में नहीं आया। सबसे पहला जो हमला किया गया वहाँ पे बुनियादी तौर पे वो एयर डिफेंस सिस्टम पे हमला था, और मुख्तलिफ़ हिकमत अमलियों को यकजा करके जब एक जगह हमला किया गया तो डिफेंस सिस्टम के परखचे उड़ गए। और ये वो डिफेंस सिस्टम था जिसको उड़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि ये वहाँ पर मौजूद तमाम फ़ौजी असासों की हिफाजत और निगरानी कर रहा था। और अगर इसी को निशाना बना लिया जाए तो इसका मतलब ये है कि उसके बाद तमाम फ़ौजी असासे इंतहाई गैर महफूज हो जाते हैं, और इंतहाई गैर महफूज हो जाने वाले असासों का शिकार बहुत ही आसानी से किया जा सकता है। और इसीलिए ईरान ने यही किया कि उसने मुख्तलिफ़ ड्रोन अटैक्स किए और उसके अंदर हदीद 110 और अर्श ड्रोन का इस्तेमाल किया। कुछ ऐसी कैंपेन्स थी, कुछ ऐसे मुहिम थी फ़ौजी जिसके अंदर हमलों के दौरान अर्श ड्रोन का इस्तेमाल किया गया और उसका कॉम्बिनेशन बनाया गया खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल्स के साथ। और ये नए तर्ज के खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल्स इन्होंने बहुत ज़्यादा हैरान किया अमरीकी फ़ौज को, क्योंकि जिस बैलिस्टिक मिसाइल को और खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल को अमरीका जानता था ईरान के मिसाइल निज़ाम को, उसमें ये जदीद तर्ज के खैबर शिकन मिसाइल नहीं थे। क्योंकि इन मिसाइलों ने जब हमला किया तो इन्होंने मनूवरिंग बहुत ज़्यादा की, बहुत ज़्यादा अपनी जगह को चेंज किया। ये घूमते हुए आए फ़िज़ाओं से और आखिरी 30 से 40 किलोमीटर पे इन्होंने अपनी पूरी ट्रैजेक्टरी ही चेंज कर ली, रफ्तार को चेंज कर लिया, मनूवर करना शुरू कर दिया, और इसने उनके पूरे सिस्टम को चकरा कर रख दिया। और उस दिफाई निज़ाम को, जो दिफाई निज़ाम समझा जाता था कि दुनिया में हर शय का शिकार कर सकता है, उसको उसका रडार कुछ बता ही नहीं सका। उसका रडार जो समझता था कि अगला जो निशाना है जो आ रहा है इसकी तरफ, वो तकरीबन 30 से 40 सेकंड में पहुंचेगा, तो पता ये चलता था कि उसने अपनी रफ्तार बढ़ाई और वो महज 6 से 8 सेकंड में ही उसके सर पर पहुंच गया। इसीलिए इंटरसेप्टर फायर नहीं किया जा सका, और अगर मिलियंस ऑफ डॉलर्स का इंटरसेप्टर फायर किया भी गया तो उसने अपनी रफ्तार की वजह से, उसने अपने मौके की वजह से और बर वक्त फायर न होने की वजह से अपने आप को ज़ाया कर लिया, और वो हदफ को निशाना भी नहीं बना सका। नतीजतन जो खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल आ रहा था 19,500 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से तकरीबन 1,500 किलो का वॉर हेड लेकर वो जिस शिद्दत से चला था उससे दुगनी शिद्दत से आगे
ٹکرایا اور جتنا بارود آسمان سے پھینکا گیا تھا ایران کی جانب سے وہ تمام بارود آ کر زمین پر گرا، اور نہ صرف زمین پر گرا بلکہ اس نے سب سے پہلا جو شکار کیا وہ ایئر ڈیفنس سسٹم کا کیا، اور اس کو لیتا ہوا جب وہ ہدف کی طرف آیا، اپنے اصل ہدف کی طرف جس طرف وہ روانہ کیا گیا تھا، تو اس نے مفت میں ایک دفاعی نظام کے بھی پر چھوڑا دیے اور اس کے بعد ہدف کو بہت ہی ٹھیک نشانہ لگایا، اور اس درستی نے اصل میں امریکی فوج کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ ایران کی ایک بہت اہم حکمت عملی یہ تھی کہ ارش ڈرون یا حدید 110 کے ذریعے حملہ کیا جائے۔ یہ انتہائی تیز رفتار ڈرون تھے۔ ارش ڈرون کا جب کمبینیشن خیبر شکن بیلسٹک میزائل کے ساتھ بنایا گیا تو یہ بہت تیزی سے اپنا سفر کرتے ہوئے آئے، تقریباً 480 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ آئے اور انہوں نے اپنے ہدف کو نشانہ بنایا۔ جب یہ اپنے ہدف کو نشانہ بنا رہے تھے تو ان کے پیچھے پورا ایک باراج آ رہا تھا جو خیبر شکن بیلسٹک میزائلز کا تھا، اور اس کے بعد جب وہ آئے تو انہوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی۔ اسی لیے موافق سلطی ایئر بیس ہو یا کوئی اور ایئر بیس ہو جارڈن کا، وہاں پر غیر معمولی قسم کا نقصان پہنچایا گیا۔ وہاں ہینگرز تباہ کر دیے گئے، وہاں پہ جو امریکی فوجیوں کی رہائش گاہوں کے ہینگرز تھے وہ تباہ کر دیے گئے۔ خاص طور پہ بہت بڑے بڑے گوداموں کو نشانہ بنایا گیا جہاں پر وہ جدید ترین اسلحہ موجود تھا جو ایران پر اور مشرق وسطیٰ میں مختلف اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے امریکہ کی جانب سے استعمال کیا جانا تھا، لیکن اس کو استعمال کیے جانے سے پہلے ہی ایران نے اس کا بہت ہی کامیابی سے شکار کر لیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو حدید 110 ڈرونز تھے یہ 510 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے آنے والے یہ جیٹ پاور ڈرون تھے، اور ان میں پروپیلرز نہیں تھے یعنی پنکھے نہیں تھے بلکہ جیٹ کی رفتار سے آتے تھے۔ 510 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے آنے والے یہ جو ڈرونز تھے ان میں خاص طور پہ ایسا مٹیریل استعمال کیا گیا تھا جس کو کوئی رڈار پڑھ نہ سکے، اور یہ تقریباً ویسا ہی ایک ڈرون تھا جو B-2 بمبار طیاروں کے اندر ایک جو شیلڈ استعمال کی جاتی ہے، پروٹیکٹیو شیلڈ، جس سے رڈار اس کو پڑھ نہیں پاتا، بالکل اسی طرح کی ٹیکنالوجی کا استعمال اس میں بھی کیا گیا تھا۔ اور یہی وجہ تھی کہ حدید 110 ڈرونز بہت ہی کامیابی سے نہ صرف لانچ کیے گئے بلکہ وہ اپنی پوری ٹریجیکٹری مکمل کرتے ہوئے اپنا سفر مکمل کر کے اپنے ہدف کی طرف آئے، اور جب تک وہ پہنچ کر انہوں نے ہدف کو تباہ نہیں کر لیا امریکہ کے دفاعی نظام اس کا بالکل پتہ نہیں لگا سکے۔ اور اسی لیے ان حدید 110 ڈرونز کا جو پوری ایک کھیپ تھی جو روانہ کی گئی تھی، بڑی تعداد میں بھیجے گئے تھے، انہوں نے بہت ہی کامیابی سے اپنے تمام اہداف کو نشانہ بنایا اور ایک بہت بڑے پیمانے پر تمام بیسز پر تباہی مچائی۔ اسی طرح جو بہت ساری ایئر بیسز تھیں وہاں پر موجود ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز کو بھی نشانہ بنایا گیا، بہت سارے طیاروں کو نشانہ بنایا گیا، ان کے فیول ٹینکس کو نشانہ بنایا گیا، اور اس بات کو انشور کیا گیا ایران کی جانب سے کہ آئندہ جارڈن کی کسی ایئر بیس سے بہت ہی کانفیڈنٹلی امریکہ حملہ نہ کر سکے، اور یہی وجہ تھی کہ اس کو اپنے $250 ملین کے MQ-4C ٹرائٹون ڈرون کو یہاں سے شفٹ کرنا پڑا، کیونکہ امریکی حکام کو یہ خطرہ تھا کہ جس طرح MQ-9 ریپر ڈرونز کا ایک کے بعد ایک شکار ہو رہا ہے اور وہ ہینگرز میں کھڑے کھڑے تباہ ہو رہے ہیں، MQ-4C ٹرائٹون $250 ملین کا ڈرون بھی اسی طرح ہینگر میں کھڑے کھڑے نشانہ بن جائے گا اور وہ تباہ ہو جائے گا، اور اتنا قیمتی فوجی اثاثہ وہ اس طرح گنوانا نہیں چاہتے تھے۔ تو اب اگر یہ خبریں ہم سن رہے ہیں اور بہت سارے کلیم سن رہے ہیں ایران کی جانب سے کہ اردن سے فوجی ہیڈ کوارٹرز کی منتقلی کر دی گئی ہے اور وہ اردن سے اٹھا کر اسرائیل لے جایا گیا ہے، اور اب تمام آپریشنز وہاں سے چلائے جائیں گے، اب تمام انٹیلیجنس گیدرنگ اور انٹیلیجنس گیدرنگ کے بعد جو پروسیسنگ کا حصہ ہے اور اس کے بعد آپریشنز کی پلاننگ، آپریشنز کی ایگزیکیوشن اور کسی قسم کا جو رد عمل دینے کی جو تیاری ہے وہ اردن کے بجائے اسرائیل سے کی جائے گی۔ تو اس میں کوئی اچنبھے کی بات نہیں ہے کیونکہ یہاں پر ایک غیر معمولی نقصان امریکہ کو اٹھانا پڑا ہے اور ایران نے اس کا وہ اعتماد چھین لیا ہے جس اعتماد کے ساتھ وہ مشرق وسطیٰ کی انتہائی اہم سرزمین پہ بیٹھا تھا۔ یہاں سے فوجی ہیڈ کوارٹر کی منتقلی اسرائیل میں اردن سے ایک بہت بڑی خبر ہے کیونکہ ایک پوری سرزمین سے پوری ملٹری الائنمنٹ کے طور پہ امریکہ جب یہاں بیٹھا تھا تو اس کی پوری ملٹری الائنمنٹ کا حلیہ ایران نے بگاڑ دیا ہے اور وہ جارڈن کی ایئر بیس چھوڑ کر اب اسرائیل جانے پر مجبور ہو گیا ہے، اور اب کسی بھی قسم کے فوجی آپریشنز کو امریکہ اگر چلانا چاہے گا تو وہ اردن کے بجائے مشرق وسطیٰ میں کہیں اور چلانے کے بجائے اب اسے اسرائیل سے چلانے پر مجبور کر دیا گیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔